अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। गुज़श्ता रोज़ 9 मई को साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 7 मुकदमात में ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे, जहां रेंजर्स ने उन्हें हिरासत में ले लिया था। आज अल कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को एहतसाब अदालत के रूबरू पेश किया गया। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर मज़कूरा केस की समाअत कर रहे हैं। नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि गिरफ्तारी के वक्त इमरान खान को वारंट दिखाए गए थे, लेकिन इमरान खान ने कहा कि उन्हें गिरफ्तारी के वक्त नहीं बल्कि नैब ऑफिस पहुंचने के बाद वारंट दिखाए गए। नैब की जानिब से इमरान खान के 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। इमरान खान के वकील ने नैब की दरख्वास्त की मुखालफत करते हुए कहा कि मज़कूरा केस नैब के दायरे इख्तियार में आता ही नहीं। नैब ने इंक्वायरी रिपोर्ट तक शेयर नहीं की। वकील ने केस की ओपन कोर्ट समाअत की इस्तदा करते हुए कहा कि हर एक को मुकदमे की मुनसिफाना समाअत का हक हासिल है। अहम बात यह है कि समाअत के दौरान इमरान खान ने अदालत में कहा कि मुझे हिरासत में लिया गया और शीशे तोड़ दिए गए। मेरे ज़ाती मौलिज डॉक्टर फैसल को बुलाया जाए। मैं कहता हूं मेरे साथ मकसूद चपरासी वाला सलूक हो सकता है। ये एक इंजेक्शन लगाते हैं जिससे इंसान आहिस्ता आहिस्ता मरता है। इमरान खान ने अदालत को बताया कि मैं 24 घंटे से वॉशरूम तक नहीं गया। उन्होंने मजीद कहा कि नैब कह रहा है कि हमने रिकॉर्ड इकट्ठा करना है, तो वो कौन सा रिकॉर्ड है जो नैब को चाहिए, जो मैं नहीं मान रहा। जो भी पैसा आया था काबीना की मंजूरी से आया था। इसमें हमारे पास 2 ऑप्शन थे, या तो हम मान जाएं तो पैसा आ जाए, दूसरा अगर हमें कानूनी चाराजोई करना पड़ती तो हम केस हार जाते। हम कानूनी चाराजोई पर आज तक 100 मिलियन रुपए लगा चुके हैं। बादअज़ां एहतसाब अदालत ने इमरान खान का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। अब उन्हें 17 मई को अदालत में पेश किया जाएगा। अहम बात यह है कि एहतसाब अदालत को सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर पुलिस लाइन्स इस्लामाबाद में मुंतकिल किया गया, जहां गेस्ट हाउस को अदालत का दर्जा दिया गया। इसके अलावा आज होने वाली तोशाखाना केस की समाअत भी पुलिस लाइन्स मुंतकिल कर दी गई, जबकि तोशाखाना केस में इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। अब इस केस की अगली समाअत 13 मई को होगी। एक तरफ तो साबिक वज़ीर-ए-आज़म और उनकी जमात ज़ेर एताब है, दूसरी तरफ कौमी एहतसाब ब्यूरो ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज समेत दीगर को मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में बेगुनाह करार दे दिया है। मरियम नवाज साहिबा तराजू के पलड़े बराबर होने की बात करती थी, तो इन हालात को देखकर वाज़ेह हो रहा है कि तराजू के पलड़े बराबर किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब हुकूमती इक़दामात ने मुल्क भर में खौफ व हरास की फ़ज़ा पैदा करती है। कल इमरान खान की गिरफ्तारी के चंद घंटों के बाद अचानक सोशल मीडिया को पाकिस्तान भर में बंद कर दिया गया। बादअज़ां मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई। पीटीए के मुताबिक इंटरनेट सर्विस वजारत दाखिला की हिदायत पर गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद की गई है। इसी तरह वजारत दाखिला ने पंजाब, इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा में फौज तलब कर ली है। पीडीएम हुकूमत मुल्क भर में इंटरनेट और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की बंदिश करके बुनियादी शहरी हुकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब हुई है, जिसकी दुनिया के जमहूरी ममालिक में कोई गुंजाइश नहीं। नवंबर 2016 में अक़वाम मुत्तहिदा ने इंटरनेट को बुनियादी इंसानी हक करार दिया था। इस मकसद के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 19 में इजाफा किया गया था। यह आर्टिकल कहता है कि राय और उसका इजहार हर इंसान का बुनियादी हक है। किसी भी मीडिया ज़राए से बिला रोक टोक मालूमात का उसूल भी बुनियादी इंसानी हक है। अक़वाम मुत्तहिदा के आर्टिकल 19 की सेक्शन 32 उन लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करती है जो इंटरनेट पर इन्हिसार करते हैं। चुनांचे 13 जमाती इत्तेहाद पीडीएम की हुकूमत न सिर्फ पाकिस्तान में इंटरनेट मुअत्तल करके आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रही है, बल्कि मुल्क भर के उन लाखों डिजिटल वर्कर्स के पेट पर लात मार रही है जो ऑनलाइन काम करके पाकिस्तान में अरबों डॉलर्स का रेवेन्यू लाते हैं। मौजूदा हुकूमत की बदतरीन मुआशी पॉलिसी के बायस पहले ही कयामत खेज महंगाई ने अवाम के चूल्हे ठंडे कर दिए हैं। पाकिस्तान के 30 लाख आईटी फ्रीलांसर्स ने ग्लोबल आईटी मार्केट में अपनी सलाहियतों से पाकिस्तान के लिए बहुत कम अरसे में एक बेहतर मकाम हासिल किया है। पाकिस्तान का शुमार दुनिया की चौथी फ्री लाइसेंसिंग मार्केट में किया जाता है, जिसने साल 2022 में 40 करोड़ डॉलर की डिजिटल सर्विसेज एक्सपोर्ट करके पाकिस्तान के लिए खतीर ज़र मुबादला हासिल किया। पाकिस्तान के मौजूदा संगीन हालात में एक जमहूरी हुकूमत के ऐसे इक़दाम बदतरीन आमरीत की मिसाल बनकर सामने आ रहे हैं। मुल्क में जारी 2 दिन से अफरा तफरी और हंगामा आराई सूरत हाल किस तरफ बढ़ रही है, बात करने के लिए 2 मोतबर शख्सियात हमारे साथ मौजूद है। पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन राना मुबशिर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। माहिर आइन व कानून और इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर शुएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शुएब शाहीन साहब, सूरत हाल आपके सामने, आज दूसरा दिन है
کسی نے توقع بھی نہیں کی تھی، اندازہ نہیں تھا کہ حالات اس حد تک بگڑ سکتے ہیں، اور آج دن بھر بھی مختلف شہروں میں احتجاج، جلاؤ گھراؤ اور پتھراؤ کے واقعات سامنے آتے رہے ہیں۔ قانونی طور پہ اس وقت پوزیشن کہاں کھڑی ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کل ریاستی دہشت گردی کی بدترین مثال قائم کی گئی۔ یہ پہلی دفعہ تاریخ میں ہوا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پریمیسز کے اندر گھس کے عدالت کے شیشے توڑے گئے۔ آفیشلز، عدالت کا عملہ وہاں کام کر رہا تھا، بایو میٹرک ویریفیکیشن کرا رہا ہے۔ ایک شخص عدالت میں اپنے آپ کو سرنڈر کرنے کے لیے آ رہا ہے، وکلا اس کے ساتھ ہیں، اور وہاں رینجرز آ کر کے انہوں نے پولیس والوں پہ بھی تشدد کیا، ان کو بھی دھکے دیے، وکیلوں پہ تشدد کیا، پولیس کے عملے پہ تشدد کیا، اور وہاں سے وہ گرفتار کر کے لے جاتے ہیں۔ اور نیب کا وہ عملہ جس نے وہ ایگزیکیوٹ کرانا ہے اس وارنٹ کو، وہ موجود ہی نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب، ہیونگ اے گریٹ ریسپیکٹ فار ہم، وہ بڑا نوٹس کرتے ہیں، جی چیئرمین کو بھی بلا لو، فلاں فلاں کو بھی بلا لو، بھائی جو ڈیٹینو ہے، جس کو انلیگل ہراس کیا گیا ہے اور گرفتار کیا گیا، اس کو پہلے سب سے پہلے طلب کرو۔ اور 2 بجے کے واقعے کو رات کے 10 بجے آرڈر سنایا، اور یہ کہا کہ جی بالکل انہوں نے عدالت کے شیشے توڑے ہیں، غلط کام کیا ہے، ایف آئی آر درج کریں۔ انہوں نے وکیلوں پہ اور عملے پہ تشدد کیا ہے، ان کے خلاف بھی ایف آئی آر کریں، اور ایون پولیس کے اوپر بھی تشدد کیا ہے، وہ بھی ان کے خلاف ایف آئی آر کریں۔ اور یہ بھی سوال ہوا کہ کیا نیب کا کوئی عملہ وہاں موجود تھا؟ انہوں نے کہا جی کوئی بھی نہیں تھا، یعنی نیب اس کو ایگزیکیوٹ کرانے نہیں آئی۔ اور ساتھ ہی سیلف کانٹراڈکٹری آرڈر کر دیا کہ جناب اس کی تو گرفتاری قانونی ہے۔ اگر یہ قانون ہے، سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں کہ کوئی شخص عدالت کی ون پارکنگ میں آ جائے، اگر کوئی شخص وکیل کے دفتر میں چلا جائے سیکنگ لیگل اسسٹنس، اس کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ اور یہاں تو آپ کے عملے، آپ کی عدالت میں موجود ایک شخص بایو میٹرک ویریفیکیشن کرا رہا ہے، اتنے جرت مند تھے تو یہ باہر سے گرفتار کر تو لیتے۔ شیب صاحب آپ بھائی کا مطلب ہے، آپ نے ان کو شیب صاحب بلا کر کے عدالت سے شیب صاحب گرفتاری آپ کا کرائی۔ مطلب ہے، شیب صاحب آپ کا مطلب ہے کہ یہ جو کارروائی کل عدالت میں ہوئی، یہ صرف ایک آئی واش ہے، اس سے جو معاملہ آپ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ تو حل ہوتا ہوا نظر نہیں آئے گا، یعنی وہ تو کوئی انصاف نہیں مل رہا اس حوالے سے، یہ تو معاملہ ختم ہو گیا پھر؟ دیکھیں نہیں، آج پٹیشن فائل ہو گئی ہے سپریم کورٹ میں، ہم نے خود کی ہے، میں بھی اس میں وکیل ہوں، اور میرا خیال ہے زیادہ امکان ہے کہ کل شاید کیس لگ جائے۔ دیکھیں، جو بنیاد غلط ہوتی ہے اس کے اوپر جو سپر سٹرکچر یا کوئی عمارت بنتی ہے وہ بھی انکانسٹیٹیوشنل اینڈ انلیگل ہوتی ہے۔ لیٹ دی سپریم کورٹ شوڈ ڈیسائیڈ۔ اس کی تو پھر کوئی لمٹ نہیں ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں کہ چیئرمین نیب جو ہے سپریم کورٹ یا عدلیہ سے زیادہ پاورفل ہے۔ سپریم کورٹ کے کئی بینچز نے کئی آرڈرز کیے کہ جی نفری دے دیں، انہوں نے کہا جی نہیں ہے ہمارے پاس اویلیبل۔ انہوں نے کہا جی آپ فنڈز دے دیں، انہوں نے کہا نہیں اویلیبل۔ ہاں، آج انہوں نے آرڈر ضروری ہے کل کر دیا کہ جناب فوج لگا دیں پنجاب میں، فوج لگا دیں کے پی کے میں۔ اب تو ان کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ جناب الیکشنز کرا لیں، اب ٹھیک ہے، تو فوج پرماننٹ میں پتہ نہیں 45 ڈیز یا کتنے عرصے کے لیے آپ کے صحیح ہے، پاس آتی ہے، میں رانا صاحب کو بھی جو شامل تو کر لوں، آپ کو ایک دن کے لیے چاہیے تھا۔ بالکل دیکھیں ٹھیک ہے۔ یہ سارا جو کچھ ہو رہا ہے ڈرامہ، یہ سارا انکانسٹیٹیوشنل ہے، انلیگل ہے۔ پی ٹی ایم کی حکومت اور ہماری اسٹیبلشمنٹ ای سی پی، یہ مل کے ان مقتدر طبقوں اور حلقوں نے اس ملک کو کنگال کر دیا ہے، سیاسی طور پر، میں رانا آئینی صاحب طور پر، کو بھی قانونی شامل کر طور لوں، پر۔ شیب صاحب میں رانا صاحب کو شامل کر لوں۔ رانا صاحب، یہ تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ عمران خان اگر گرفتار ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں پروٹیسٹ ہوگا، لوگ باہر آئیں گے، بہرحال سینٹیمنٹس ہیں پبلک کے، ہر سیاسی لیڈر کے ساتھ ہوتے ہیں۔ نواز شریف صاحب جب ان کو سزا ہوئی اس وقت بھی لوگ باہر نکلے، رویہ یا کنڈکٹ مختلف ہو سکتا ہے۔ یہ آپ توقع کر رہے تھے کہ ایک لیڈر لیس کراؤڈ ہوگا اور اتنی بڑی تعداد میں یا مختلف شہروں میں اور ایسی ایسی جگہوں پہ جا کے احتجاج کرے گا یا وہ کچھ کرے گا جو کل رات اور آج دن بھر ہوا؟ دیکھیں، جب لیڈرز موجود نہیں ہوتے تو وہ ہیڈ لیس چکن کی طرح کراؤڈ جو ہے وہاں پہ جا رہا ہوتا ہے، اینڈ دیٹ کین، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ یا تو آپ کلیئر کٹ انسٹرکشنز دیتے پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ تھی کسی نہ کسی طریقے سے کہ بھائی آپ جو ہے آپ اس طریقے سے احتجاج کریں کہ جناب جہاں پہ ایک لمٹ بنا دیں، ایک لائن ڈرا کر دیں، ان کو بتا دیں کہ بھائی اس طریقے سے احتجاج آپ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، آپ نے احتجاج کرنا، کسی کا کوئی نہیں روکتا احتجاج کرنے سے، احتجاج ضرور کریں، احتجاج کرنا چاہیے، لیکن دا پوائنٹ ہے جس طریقے سے جنا ہاؤس میں، جنا ہاؤس کے اندر جو کچھ ہوا آپ کو پتا ہے،
जी तो मेरे ख्याल में दैट वाज इन अ बैड टेस्ट, ठीक है जी। इसी तरह जो सिग्नल्स की मेस हो या कोई भी इदारा हो, वहां पे जाके जिस तरीके से अटैक्स किए गए, दैट वाज लाइक, उसको जितना कंडेम किया जाए वो कम है। देखिए, उसको उसकी इजाजत कोई नहीं देता। उसकी इजाजत इसलिए नहीं देता कि आप निकले, आप पीडीएम की हुकूमत है उसके खिलाफ एहतजाज करें, 13 पार्टियां यहाँ पे मौजूद, उनके खिलाफ एहतजाज करें, उनके लीडरों के खिलाफ एहतजाज करें। लेकिन आप हेड ऑन जा रहे हैं एक इंस्टीट्यूशन के। अगर आप इंस्टीट्यूशन के साथ हेड ऑन जाएंगे तो फिर आपको भी पता है, हमें भी पता है, किसी को भी पता है कि जनाब उस पे जो सबको पता है इंटेलिजेंस आउटफिट्स है वो वहां पे किस तरीके से वहां पे एक्टिव हो सकती है। अच्छा राना साहब, लेकिन वो इमरान खान साहब की जो शिकायत है वो शिकायत ही अब ज्यादा पीडीएम के बारे में नहीं है, वो उस इंस्टीट्यूशन के बारे में हो चुकी है। वो नाम ले चुके हैं खुल के अब तो उस इंस्टीट्यूशन की, उन शख्सियात का। देखे गुजारिश ये है, मैं वही गुजारिश करना चाह रहा हूँ। देखिए गुजारिश ये है कि अगर आपने, मैं उसको एक और चीज आपको दूसरे एंगल से आपको बता देता हूँ, आपके साथ वोटर भी है, सपोर्टर भी है, उनके चाहने वाले भी बहुत लोग हैं। मेरी गुजारिश ये है कि अगर किसी के भी खिलाफ आप बात करेंगे, किसी इंडिविजुअल के खिलाफ अगर आप बात करना चाहते हैं, ठीक है, तो वो अगर आप पक्के पैरों पे नहीं कर सकते, अगर आपके पास सॉलिड एविडेंस नहीं है, तो फिर नहीं करनी चाहिए। सही है। देखिए, अगर जो भी साथ 3-4 लोग हैं खान साहब के, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, वो 3-4 लोग अगर उनको मिसगाइड कर रहे हैं तो खान साहब को चाहिए था कि वो खान साहब कहते हैं नहीं भाई ऐसे नहीं हो सकता, सो वी विल नॉट गो अगेंस्ट द इंस्टीट्यूशन, ठीक है। क्योंकि अगर आप एक बंदे को अगर पॉइंट आउट करेंगे ना, या उस पे जीरो इन करेंगे एक बंदे पे, तो वो एक सिचुएशन बन जाती है। वो ये नहीं कि वो एक बंदा जो है वो उसको आप टारगेट कर रहे हैं, उस बंदे को आप टारगेट नहीं कर रहे, वो इंस्टीट्यूशन टारगेट हो जाता है। चाहे आप जिस मर्जी को करें, चाहे जिस मर्जी को उठा लें, और यहाँ पे सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है इस इदारे के अंदर। तो मेरी गुजारिश सिर्फ ये है, मेरी रिक्वेस्ट ये थी, हमेशा रही है, आज भी यही करता हूँ कि जनाब एक बंदे को सिंगल आउट मत करें इंस्टीट्यूशन के। हाँ, उसके खिलाफ एविडेंस है तो जरूर सामने, लेकिन वो एफआईआर भी तो नहीं करवा सके ना राना साहब। देखिए ये तो राइट था ना कंप्लेनेंट का। देखिए बिल्कुल राइट है उनका, लेकिन उनका राइट है कि वो जनाब कराते हैं। आप परवेज इलाही इज ऑन रिकॉर्ड, परवेज इलाही साहब इज ऑन रिकॉर्ड, उनकी हुकूमत थी उस वक्त, परवेज इलाही साहब ने क्या कह चुके हैं, अब तो मीडिया पे आके परवेज इलाही साहब कह चुके हैं। लेकिन उनकी नई स्टेटमेंट भी आ गई है। परवेज इलाही साहब ने कहा है कि एफआईआर करवाना उनका राइट है, हम एफआईआर करवाने के मामले में उनके साथ खड़े हुए हैं। तो भाई आप साथ खड़े रहते परवेज इलाही साहब, करवा भी देते ना, तो आप फिर करवा देते ना। सही है, जरा क्या करवा सकते थे राना साहब, आपको भी पता है इतना साथ परवेज इलाही साहब। बात तो वही है ना, देखिए आप सिंगल आउट नहीं कर सकते किसी को। सही, एक ब्रेक आपकी इजाजत से राना साहब, आपकी इजाजत से एक ब्रेक। अब आगे होगा क्या ना, जो हुआ है वो उसको सामने रखते हुए आगे क्या होगा। ब्रेक के बाद खुशामदेद। शोएब शाहीन साहब, अगर हुकूमत इस तरफ चली जाए कि तहरीक इंसाफ को एक दहशतगर्द जमात करार दे दिया जाए, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा दी जाए, और ये जो कुछ हुआ है कल दोपहर से लेके अब तक, उसका पूरा इल्ज़ाम तहरीक इंसाफ की क़यादत पर डाला जाए कि वो बाय डिज़ाइन सब कुछ करवा रहे थे, क्या ये मुमकिन है पार्टी को बैन करना और दहशतगर्द करार देना? नहीं, ये मुमकिन नहीं है, इसलिए कि देखें, जब आप रियासती दहशतगर्दी की बदतरीन मिसाल कायम करते हैं तो अब चंद इंडिविजुअल्स उठ के वो उसको रिएक्ट करते हैं, जो कि नामुनासिब था। मैं उसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। गवर्नमेंट की या स्टेट की है, बल्कि कोई भी इमलाक हो, खा वो गाड़ी हो या वो कोई घर हो, या वो किसी शख्स का नहीं होता, वो स्टेट का होता है, उसको नुकसान पहुंचाना, रियासत को नुकसान पहुंचाने के, अपने घर को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन इसको बुनियाद बना करके इस तरह की कोई हरकत पीडीएम की जमात करने की कोशिश करे, उसको एक्सेप्ट कौन करेगा। दूसरी बात मैं ये कहता हूं कि देखें, एस्टैब्लिशमेंट ने हमारे इस मुल्क में जो खिलवाड़ 1950s से शुरू किया हुआ है, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट, सिविल ब्यूरोक्रेसी, लैंडलॉर्ड्स और हमारे उस वक्त के जजेस जिन्होंने नजरिया ज़रूरत ईजाद किया, उसको लेकर आप आगे चले, क्या होता है 56 में जाकर कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, 58 में उसको एब्रोगेट कर देते हैं, मार्शल लॉ लग जाता है और आ जाते हैं जनाब अयूब खान साहब। 69 तक वो रहते हैं और उसके बाद याया खान आ जाते हैं।
जो सो कार्ड कॉन्स्टिट्यूशन उन्होंने अपना बनाया था उस पे ही अमल कर लेते, स्पीकर को इख्तियार दे देते। उसके बाद जो मोस्ट पॉपुलर जमात थी जिसने सीटें जीती थी उसको इख्तियार नहीं दिया आपने। उसका अंजाम क्या हुआ आपके सामने। और मोहतरमा फातिमा जिन्ना जो उस वक्त अयूब खान साहब के खिलाफ इलेक्शन लड़ी थी उसको गद्दार डिक्लेयर नहीं किया। और शरीफुद्दीन पीरजादा ने ये नहीं कहा कि उनको मर्डर किया गया था जो उनके सेक्रेटरी रहे। तो बात यह है कि उससे आगे चलते हैं 77 में फिर जुल्फकार अली भुट्टो साहब हालांकि अयूब खान के मिनिस्टर थे, जब वो पॉपुलर हो गए तो उसके बाद उनको जुडिशरी के जरिए एलिमिनेट करा दिया गया। फिर ज़ियाउल हक साहब ने अपना कंटिन्यू किया, मुशर्रफ साहब आ जाते हैं, उन्होंने अपना इक़्तिदार संभाला। आज जो कुछ हो रहा है ये 75 साल तारीख में एस्टेब्लिशमेंट ने अपने आप को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व किए रखा पॉलिटिक्स में। जब तक वो ट्रू सेंस में अपने आप को बाहर नहीं निकालेंगे शेख साहब ये फरमाइएगा, शेख साहब वकला का भी एक बड़ा हिस्सा इमरान खान के साथ खड़ा रहा है, जैसे लाहौर हाई कोर्ट बार है, सुप्रीम कोर्ट बार है, आपकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार है और भी मुख्तलिफ बार काउंसिल बार एसोसिएशन। कल से अब तक जो कुछ हुआ है ये वकला कहाँ है? वो तो कहीं नज़र नहीं आया कि हमको साथ खड़े हों, अगर नाइंसाफ़ी हो रही है तो हम अदालतों में पहुँच जाएँ, हम इंसाफ लें, कहीं कहीं सब गायब हैं। नहीं, लाहौर हाई कोर्ट ने भी रेजोल्यूशन पास की, इस्लामाबाद बार ने भी पास की है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ प्रेसिडेंट साहब ने भी उसको मजम्मत की है और वो चल रहा है। लेकिन मीडिया में इस कदर ज्यादा बाकी चीजें आ रही हैं तो हमारी की जाने वाली जो मजम्मतें हैं या हमारे किए जाने वाले जो इक़दामात हैं वो इन खबरों के नीचे दबे हुए हैं। लेकिन हम रूल ऑफ लॉ के साथ खड़े हुए हैं, जो कुछ हुआ है वो गलत हुआ है। लेकिन मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा। देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया आप इलेक्शन कराओ और वो चेयरमैन नैब के वारंट ऑफ अरेस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। अब वो जो फौज दोनों तरफ आकर के दोनों सूबों में बैठ गई है, ज़्यादा अच्छा है कि आप इलेक्शन करा लो। अब तो इनके लिए अच्छा है ना, क्योंकि उस दिन तो एक दिन के लिए इनके पास अवेलेबल नहीं थी, अब तो वो बॉर्डर से वापस आ गए हैं। ठीक है, अब तो पूरे मुल्क में वो मौजूद है, सही है। उनको कहें आप इलेक्शन में जाओ। राणा साहब, लेकिन जब आप लोगों के जब आप लोगों के राइट्स को आप रोक देते हैं, जब आप अनरिप्रेजेंटेटिव लोगों को हुक्मरान बना के बादशाह बना के आप नॉमिनीज को बिठा देते हैं, जब आप रूल ऑफ लॉ को खुद बिल्डोज करते हैं, जब आप सुप्रीम कोर्ट पे अटैक करते हैं, तो फिर जो रियासत का बॉन्ड होता है ना, एक आइन, उनके दरमियान जो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है वो खत्म हो जाता है। राइट। राणा साहब, ये फौज बुलाने का जो फैसला है, राणा साहब ये फैसला ठीक है, फौज बुलाने का इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा में? देखें, फौज ना बुलाएंगे, नहीं बुलाएंगे तो किसको बुलाएंगे आप? मुझे ये बता दें। सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो सिचुएशन बनी हुई है, अगर आप घरों में घुसना शुरू कर देंगे जो लोग, मैं ये नहीं कह रहा कि देखें, अगर इनके साथ लीडर्स होते ना, ये जो लोग एहतजाज कर रहे हैं, इनके साथ लीडर्स होते, जो लीडर्स हैं पीटीआई के, वो मौजूद होते और वो इधर उधर ना होते। जैसे आपको याद होगा लॉन्ग मार्च हुआ था जब बीच चौक में सारी रात जो है डंडे सोटे खाते रही औरतें भी, बच्चे भी और जनाब मर्द हजरात भी, और सारी रात इंतजार करते रहे खान साहब का। और वो उस वक्त भी लीडर्स मौजूद नहीं थे पीटीआई के। आपको याद होगा उस वक्त घरों से वीडियोस बना के भेज रहे थे कि जनाब मेरे घर पे छापा पड़ गया, दूसरा कहता था जनाब कि मैं बेसमेंट में छुपा हुआ, तीसरा कहता था मैं यहाँ पे हूँ, मैं वहां पे हूँ। सो लीडर्स जो है बेसिकली उनको मौजूद होना चाहिए था। लीडर्स अगर मौजूद होते, उनको तो राणा साहब पर वो पकड़ना शुरू कर दिया ना, जैसे अली ज़ैदी पकड़े गए, असद उमर पकड़े गए, उमर चीमा हाउस अरेस्ट हो गए। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेकिन एट द वेरी सेम टाइम सोशल मीडिया पे पीटीआई एक्टिव है, सोशल मीडिया पे पीटीआई की फॉलोइंग है। अगर सोशल मीडिया पे ही पैगामात देने शुरू कर दिए जाते कि जनाब आप एहतजाज जरूर करें लेकिन इस तरीके से करें ना, देखें ना, उस तरह कर देते आप मैसेज पास कर देते। आप आज जो खड़े होके जनाब यहाँ पे पीटीआई के लीडर जो कह रहे हैं जनाब कि हम उन लोगों को, वो हमारे जैसे नहीं है, हम उन लोगों को नहीं मानते, हम उनको ऑन ही नहीं करते जिन लोगों ने ये किया है, तो आप ये कल बात कर देते ना। आप कल एक क्लियर इंस्ट्रक्शन देते, सोशल मीडिया पे पैगामात चला देते, सारे लीडर्स अपने पैगामात चला। नहीं, अरेस्ट ठीक है, अरेस्ट करने के लिए उनको उनके पीछे होना था, उन्होंने अरेस्ट, उनको भी पता उन्होंने अरेस्ट होना था, लेकिन एक क्लियर इंस्ट्रक्शन मिल जाती उनके प्रोटेस्टर्स को। वो प्रोटेस्टर्स जो है वो बिल्कुल एहतजाज करते हैं लेकिन पीसफुल करते हैं कि हमारी लाइन क्या है। यस एग्जैक्टली, पीसफुल एहतजाज करते हैं वो। देखना हमेशा रिप्यूट रही है कि जनाब जब भी एहतजाज हुआ है कोई गमला नहीं टूटा,
تو اگر لیڈرشپ موجود ہوتی اور بتاتی ان کو، یہ بتانا ضروری تھا اور بتاتی ان کو کہ ایسے کریں تو نہ ہوتا. آپ نے بتایا، لیڈرشپ نے بتایا ہی نہیں، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے کسی کو پتہ، ہیڈ لیس چکن کی طرح ووٹر سپورٹر نکل پڑا باہر، ٹھیک ہے نا، اور موب جسٹس شروع ہو گیا. یس ایگزیکٹلی، وہ غلط تھا نا. آپ بعد میں آج دیکھیں نا، آج بیٹھ کے لوگوں کو بتانا شروع کر رہے ہیں بھائی کل کیوں نہیں کہا آپ لوگوں نے، کل آپ نے کیوں نہیں کہا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ. کل صرف شاہ محمود کی سٹیٹمنٹ آئی تھی، کسی حد تک اسد عمر کی بھی آئی تھی، لیکن ایٹ لارج نہیں، آپ کو بہت زیادہ نہیں آ سکی. آپ صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کلیئر انسٹرکشن دو، آپ کو نہیں، ہاں بالکل نکلو، آپ وہاں پہ بھی جاؤ، یہاں پہ بھی احتجاج کرو، یہ ساری حکومت کے خلاف احتجاج کرو، 13 پارٹیوں کے خلاف احتجاج کرو اور جناب اس طرح کر لو. ٹھیک ہے، آپ دیکھیں ان کو چھوڑ دیا، ان کو بالکل پتہ ہی نہیں کسی کو کیا اور پھر جس کے ہاتھ میں ظاہری بات ہے جو لگا یا جو جہاں جانا چاہتا تھا وہ چلا گیا. اور اس کے ساتھ، اور ہو سکتا ہے اس کے ساتھ جس طریقے سے یہاں پہ ہمارے انٹرنل ایشوز ہیں سیکیورٹی کے بعد، آپ کو بھی پتہ ہے یہاں پہ جو انٹرنل سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، ہو سکتا ہے اس کے اندر دہشت گرد ایگزیکٹلی یعنی ولنریبلٹی اتنی زیادہ ہے فائدہ اٹھایا ہوتا کہ اس میں جو معاشرے کے دوسرے عناصر ہیں وہ بھی فائدہ اٹھانے کے لیے داخل ہو گئے ہوں گے، اور چوری چکاری اور لوٹ مار جو ہے اس میں پھر بہت اور بھی طبقات شامل ہو چکے ہوں گے. بہت بہت شکریہ رانا مبشر صاحب. کافی حد تک انہوں نے ایک مناسب پکچر سامنے رکھی کہ اگر کہیں صحیح احتجاج بھی ہو رہا ہو تو اس کو کوئی اور آ کے ایکسپلائٹ کر سکتا ہے اپنے مقاصد کے لیے. بہت بہت شکریہ. شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک پہ جاتے ہیں، بریک سے واپسی پہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شیخ وقاص اکرم ہمارے ساتھ ہوں. بریک کے بعد خوش آمدید. پاکستان تحریک انصاف کی معتبر مرکزی شخصیات جو عمران خان صاحب کے بعد سیاسی قیادت کے زمرے میں آتی ہیں، جس میں اسد عمر ہے، سابق گورنر پنجاب عمر چیمہ، علی زیدی، شاہ محمود قریشی کی بھی گرفتاری کی متضاد خبریں سامنے آتی رہی، تردید بھی سامنے آتی رہی. ایک بڑے پیمانے پر گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. تحریک انصاف کی آگے حکمت عملی کیا ہوگی؟ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ شیخ صاحب. صورتحال بہرحال ساری سیاسی لیڈرشپ کے لیے مشکل ہے اس وقت. پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ عمران خان صاحب تو شاید ایک لمبے عرصے کے لیے اب کسٹڈی میں رہے، ایک کیس سے نکلیں گے، اگلے تھانے کی پولیس باہر کھڑی ہوگی اور ان کو جسمانی ریمانڈ پر بھیج دیا جائے گا، پھر نکلیں گے، پھر ایک اور جسمانی ریمانڈ ہوگا، پھر کبھی جوڈیشل ریمانڈ ہوگا. لیڈرشپ بہرحال اب سیکنڈ ٹیئر تھرڈ ٹیئر کے پاس رہے گی. وہ لیڈرشپ بھی گرفتار ہو رہی ہے. پارٹی کون چلائے گا؟ کیسے چلے گی؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نہیں سمجھتے کہ خان صاحب کو زیادہ عرصے تک یہ جیلوں میں رکھ سکیں گے، کیونکہ جیسے ہی خان صاحب کو گرفتار کیا، ایک وہ کہ یہ بڑے عرصے سے کارڈز میں تھا، اٹ واز اے شاکنگ نیوز ان موسٹ آف دی ایریاز. لوگوں کو اندازہ ہی نہیں تھا، بیکاز وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے جو ہمارا جو عمران خان کا فالوور ہے، جو ووٹر ہے، کس طرح بھی ہو سکتا ہے. تو وہ ریئیکشنز جو ہے وہ کہیں پہ لیڈرز جو تھے وہ شوق میں تھے، کچھ خان کے ساتھ تھے، کچھ اپنے ضلعوں میں تھے، کچھ اب آہستہ آہستہ جیسے چیزیں سیٹل ہوئی اور وہ جو فضا ہے اس میں کچھ کلیئرٹی نظر آئی کہ کیا ہوا ہے. لوگ آہستہ آہستہ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اپنے اپنے علاقوں میں، محلوں، چوراہوں، ضلعوں میں باہر نکل رہے ہیں. اور وہ جو ہم کہتے ہوتے ہیں کہ سائلنٹ میجورٹی سٹنگ ایٹ ہوم، وہ خان کی اصل طاقت ہے. یہ عہدیدار یا ایم این اے ایم پی اس کی طاقت نہیں ہے. یہ عہدیدار اور ایم این اے ایم پی تو خان کے پیچھے اسی طاقت کی وجہ سے کھڑے ہیں. تو وہ سائلنٹ میجورٹی جو ہے وہ آہستہ آہستہ اپنے غم اور غصے کا اظہار کرتی ہے اور آہستہ آہستہ نکل رہی ہے. اور اس لیے چیزیں آپ نے دیکھا ہوگا کل کی بجائے آج شدت بہت سی جگہوں پہ بڑھ گئی ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شدت جو ہے وہ اور بڑھے گی، کیونکہ ٹیٹان جو ہے ہم سب نے اپنے پارٹی ورکرز کو کہا ہے کہ آپ پرامن رہے. خان صاحب کا یہ درس کبھی بھی نہیں رہا کہ آپ وائلنٹ رہے، تو پرامن رہے اور اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں، سولیڈیرٹی کا مظاہرہ کریں، نظر آئیں سامنے، اور آپ کے اکٹھے ہونے سے، باہر نکلنے سے ایک میسج جائے گا جو کسی بھی وائلنس سے زیادہ طاقتور ہوگا. تو بہت سی جگہوں پہ رد عمل تو پوری دنیا سے آ رہا ہے. جیریمی کاربن برطانیہ سے لے کے، بریڈ شرمن امریکہ سے لے کے، سمیر حسن کینیڈا سے لے کے، دنیا کے پارلیمنٹیرینز، دنیا کا جتنا انٹرنیشنل میڈیا، سی این این، الجزیرہ، ٹی آر ٹی. آپ یہ دیکھیں نا، خان صاحب کو جس طریقے سے انہوں نے ٹریک کیا، پکڑا، صبح جاتے ہوئے وہ کہہ کے گئے کہ
اگر اس قسم کے کوئی وارنٹس ہوئے تو مزاحمت نہیں ہوگی، ہم کوآپریٹ کریں گے، گرفتار بھی ہو جائیں گے. مگر یہ ایک پچھلے چند مہینوں سے ایک شیوا ہے اس گورنمنٹ کا کہ آپ نے لوگوں کو امبیرس کرنا ہے، ہیوملیٹ کرنا ہے، ڈسگریس کرنا ہے، ان کی انسلٹ کرنی ہے. تو یہ کوئی انصاف کے تقاضوں کے لیے نہیں بلکہ انتقام کے لیے پکڑا گیا ہے. اب آپ کل رات کے ٹاک شوز دیکھ لیں، پرسوں کے دیکھ لیں، وہ جی ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا، ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا، ہمارے ساتھ یہ گردہ، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں. تو پھر جس وقت ہم کہتے ہیں تو پھر من لو کہ تسی انتقام لیا جائے، یہ تو قانون نہیں ہے، یہ انتقام ہے، پھر فوری نہیں ہم کوئی انتقامی کارروائی نہیں کر رہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے جو اصل سوال کیا کہ فرسٹ کیڈر اینڈ سیکنڈ کیڈر، پاکستان تحریک انصاف کا ہر بندہ خود عمران خان ہے، اپنے آپ کو عمران سمجھتا ہے، عمران خان کی گائیڈ لائنز کے مطابق وہ چلے گا. اور اگر یہ بہت سارے لیڈرز کو یہ بالکل ہی اندر لے جائیں گے تو پھر لیڈر لیس موب یا لیڈر لیس پارٹی جو ہے وہ ان کے لیے بڑا عذاب ہوگی. آپ دیکھیں نا، آج انہوں نے سمجھا کہ چھٹی دے دیں گے تو وہاں پہ پنجاب میں تو ان کی چیزیں کنٹرول کرنی آسان ہو جائیں گی. تسی چھٹی دیتی تو سارے بچے کالج دے، اسکولاں دے، یونیورسٹیاں دے، دفتروں والے، وہ دفتر اسکول کالج جانے کی بجائے وہ سارے پروٹیسٹ کے اندر آ گئے اور وہاں کھڑے ہوئے. ان کو تو ہفتہ اتوار کی چھٹی بھی بند کرنی پڑے گی اب پر. تو کہنے کا مقصد ہے شیخ صاحب وہ بڑے گھر سے بھی رد عمل آ گیا ہے نا، آئی ایس پی آر کا بھی رد عمل آ گیا ہے، اس میں انہوں نے ایک ٹولہ کہہ کر آپ کو مخاطب کیا ہے تحریک انصاف کو. خیر انہوں نے تحریک انصاف کا نام تو نہیں لیا، لیکن چونکہ وہ بار بار لفظ ٹولہ استعمال ہو رہا ہے، سیاسی ٹولہ، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ ہی کا ذکر خیر ہو رہا ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر مزید حملے ہوئے کسی ادارے پر، فوجی یا ریاستی تنصیبات پر، تو اس کا شدید رد عمل دیا جائے گا جس کی مکمل ذمہ داری اسی ٹولے پر ہوگی. لیکن سر میں آپ کو بتاؤں، بات یہ ہے کہ باقاعدہ شاہ محمود قریشی صاحب سے لے کے مجھ تک سب نے بارہا ویڈیو پیغامات میں اپنے دوستوں کو کہا ہے کہ آپ پرامن رہیں، نکلیں ضرور مگر املاک کا سرکاری غیر سرکاری، دیکھیں جتنی سرکاری کی اہمیت ہے غیر سرکاری بیچاروں کی بھی اتنی اہمیت ہے، ان کے لیے بھی اتنی، اس کا بالکل احترام کریں، نقصان نہ کریں. کیونکہ یہ لوگ دکھانا چاہتے ہیں کہ شاید آپ شرارتی ہیں، شاید آپ کو مظلوم سے ظالم پیش کرنا چاہتے ہیں. تو اس طرح کا کام نہ کرو. اور نہ پارٹی اس کو جو ہے اس کو بڑھاوا دینا چاہتی ہے، احتجاج ضرور کرنا چاہتی ہے، سارا حق ہے، مگر اس طرح نہ کریں. اب اس کے بعد ان کو چیزوں کو ان کو تھوڑا سا ہمارے بھائیوں کو اس کو بھی پیار محبت سے لینا چاہیے. وہ شدید رد عمل یہ پھر گولیاں مارن گئی تھی، پھر بندے نے گولیاں، اس سے زیادہ شدید رد عمل کی ہے، پھاڑ کے اندر چھڑن کے گولیاں مارن گئی ہے. تو کیا اس سے حالات کو بہتر ہو جائیں گے؟ میں نہیں سمجھتا کہ اس سے حالات بہتر ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا ہر لیڈر اس وقت ورکر کو کہہ رہا ہے کہ آپ مہربانی کریں، آپ اس طرح نہ کریں. مگر کیونکہ ہر ورکر اپنے آپ میں خود عمران خان ہے، تو جہاں اس لیڈر کی اپنی حیثیت ہے، اس حیثیت کے مطابق جہاں وہ روک سکتا ہے وہاں وہ روک رکھتا ہے. جس لئے بالکل ہی وہ جیالے اپنے آپ کو بالکل ہون تو کی کر میں دسوں. شیخ صاحب تسی ضمانت قبل از گرفتاری کرا لی اپنی؟ کس نے جی؟ آپ نے؟ نہیں میں تو کوئی نہیں کرائی جی، میں غلط گل کرا، میں کوئی نہیں کرائی. دیکھیں جنہوں جب نہیں پڑھنا ہوتا ہے نا جی انکت بھائی، تو پھر ضمانت ہوئی ہوئے یا نہ ہوئی کوئی فرق پڑنا جو حالات تو ایسی ہوئے ہمیں، صحیح بات ہے، تو وہ تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا نا. اگر کسی ایک کیس میں ضمانت ہوئی ہوئے گی دوسرے فرق کے اندر دے چلے، وہ آپ کے لیڈر اس کی زندہ مثال ہے نا. کل 7 مقدمات میں ضمانت ہوئی، جس عدالت سے ضمانت ہوئی اسی عدالت میں سے اٹھا کے لے گئے، اس کی عدالت میں سے اٹھا کے لے گئے. تو اس لیے وہ یہ وقت ان لوگوں نے دیکھنا تھا، نوجوانوں نے، بچوں نے. دیکھیں اس جماعت کے جو فالوورز ہیں ان کا جو ایج بریکٹ ہے وہ ایج بریکٹ نہیں ہے جس سے لڑا جائے، بلکہ اس ایج بریکٹ کے بچوں کو سمجھایا جاتا ہے، اس کی کاؤنسلنگ تو کی جا سکتی ہے، انہیں سمجھایا تو جا سکتا ہے، تو انہوں نے لڑیا نہیں جا سکتا کیونکہ وہ کوئی لاجک اس لاجیکل طریقے سے یا سختی سے ماننے کو. یہی آپ کا فیوچر ہے، یہی آپ کا مستقبل ہے. آپ سب نے مل کے پہلے یہ سارا ان کو بتایا کہ عمران خان ہی اس ملک کے لیے راہ نجات ہے. آج وہ آپ کے ملک سے کوئی اور بات سننے کو تیار ہی نہیں ہے اس حوالے سے. تو آپ اپنی اس جنریشن کو جو کل آپ کا مستقبل ہے، چاہے انہوں نے یونیورسٹی میں جانا ہے، چاہے انہیں سیاست میں جانا ہے، چاہے انہیں فوج میں جانا ہے، آپ انہیں کیا سوچ دے کے بھیج رہے ہیں. تو ان بچوں سے نہ لڑیں،
इनके साथ बैठे, इनसे डायलॉग करना पड़ेगा, कन्विंस करना पड़ेगा, इनको बताना पड़ेगा कि सही है गलत में क्या फर्क होगा। बच्चे का खिलौना होता है, इमरान खान का खिलौना तो नहीं, बट उन्होंने को इमरान खान किसे मतलब उससे ज्यादा मोहब्बत है। वो जब आप उनसे उनकी कोई डियर या बहुत करीबी चीज उससे उन्होंने को ले लोगे तो फिर तो किसी हिसाब ना उन्होंने बैठ के गल करनी पड़ेगी। बिल्कुल सही, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे, और उम्मीद करते हैं अगली दफ़ा आपसे बात होगी तो आप आज़ाद फ़ज़ा में ही सांस ले रहे होंगे, बाकी लीडरशिप की तरह कहीं पाबंद सलासिल नहीं होंगे। आपसे मुलाकात होगी कल, देखते रहिएगा